हाय फ्रेंड्स, सरे लोहे शाम फिराक फिर एपिसोड 23। मेरी इस स्टोरी को सुनने के लिए प्लीज़ लाइक माय चैनल एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी मकाम पर दिल को सुकून नहीं मिलता, तेरे बगैर ये हालत है, क्या किया जाए। रिजा मेरी जान, इतनी मोहब्बत में तुमको इनकार का हौसला कहाँ से ले आती हो। रिजवान इनकी मोहब्बत को चाहतों पर रूह की जड़ों तक सैराब शादाब हो गया और खुशी से रोते हुए बोला। उसे याद आ रहा था जब वो 3 दिन के लिए कराची गया था, तब रिजा ने ये कार्ड इसके लिए ख़रीदा होगा, क्योंकि कार्ड पर तारीख दर्ज थी। वो इसको बज़ाहिर रोज़ रोज़ मिलने पर सुनाया करती थी, मगर दिल में उससे मिलने की बेताबी रखती थी। वो नहीं आया तो इसने कार्ड के ज़रिए से याद किया था। रिजवान इसकी मोहब्बतों के तोहफे देखकर कितनी देर तक बेख्तियारी की हालत में रोता रहा, अल्लाह से उसके दायमी साथ मांगने की दुआ करता रहा। रात उसकी मोहब्बतों में सरशार होते ही उसके तोहफों को देखते खुशी से गुजर गई थी। वो फजर की नमाज अदा करके सोया था। सिस्टर रिजा, ये मैंने तमाम ज़रूरी लवाजमात की लिस्ट तैयार कर ली है, आप देख लें, इसके बाद हम ख़रीदारी करेंगे। जोसेफ ने उसे घर पर आकर फहरत देते हुए बताया। रिजा अपनी फैक्ट्री में काम करने वाली एक 28 साल यतीम लड़की की शादी करा रही थी। वो बहुत गरीब थी, 2 बहनों की शादियां हो चुकी थी, इसकी शादी के लिए जहेज नहीं था। सो रिजा ने ये कारखेज खुद करने का फ़ैसला किया था। कौसर की माँ थी, भाई भी नहीं था, तो वो दोनों की दुआएं समेटने लगी। इसकी शादी फैक्ट्री में करने वाले कारीगर असलम से करा रही थी। असलम कौसर को पसंद करता था। ये बात कौसर ने रिजा को इसके पूछने से बहुत झिझकते हुए बताई थी, और रिजा ने रिजवान के साथ जाकर असलम और इसके घर वालों से बात की। फिर वो लोग कौसर के घर गए और रिजा को इनकार का ख्याल भी न आया। लोगों के जहन में तो वो खुश थे कि इनकी मालकन इनकी शादी करा रही है। कौसर की माँ ने रिचा का माथा चूम कर इसे ढेरों दुआएं दी थीं और ये शादी तय हो गई थी। ठीक 10 दिन बाद शादी थी, लिहाजा तैयारियां ज़ोरों पर थीं। इसी सिलसिले में जोसेफ भी काम कर रहा था। वो रिजा को बहन कहता ही नहीं था, बल्कि बहन समझता भी था। रिजवान से भी इसकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। ठीक है, हम ये शॉपिंग करने कल जाएंगे, कल संडे है, फैक्ट्री तो जाना नहीं है। रिजा ने लिस्ट देखकर कहा तो वो संजीदगी से बोला, ठीक है सिस्टर। सिस्टर, एक बात पूछूं, अगर आप माइंड ना करें तो। हाँ हाँ, पूछो। सिस्टर, आप और रिजवान भाई में बहुत अच्छी दोस्ती है, एक दूसरे को चाहते भी बहुत हैं। आप दोनों शादी क्यों नहीं कर लेते। शादी भी हो जाएगी मेरे भाई, किस्मत में होना होगी तो हो जाएगी। फ़िलहाल तो हमें बहुत काम करना है। और हाँ, तुम्हारी शादी कब हो रही है। अब तो तुम भी बरसरे रोज़गार हो, घर भी सेट कर लिया है, बचत भी करते हो, कब ला रहे हो फिर दुल्हन। रिजा ने मुस्कुराते हुए पूछा। बस सिस्टर, जल्द ही। माँ जी ने तो अपनी भांजी पसंद कर ली है मेरे लिए, वो कदरे शर्मा कर बोला। हूँ तो माँ जी की पसंद तुम्हें कितनी पसंद है, वो मुस्कुराते हुए शरारत से पूछ रही थी। वो शर्मा कर हंस दिया। रिजा को भी हंसी आ गई। मैं समझ गई, तुम भी माँ जी के पसंद को दिल से पसंद करते हो, है ना। जी, वो नज़रें झुका कर शर्मीलेपन से मुस्कुराते हुए बोला। गुड, अच्छा है, जीवन साथी मन पसंद हो तो जीवन भी अच्छा बसर होता है। मेरी नेक तमन्नाएं तुम्हारे साथ हैं। मेरे लिए कोई काम हो तो मुझे ज़रूर बताना, शर्माने या हिचकिचाने की कतई ज़रूरत नहीं है। थैंक यू सिस्टर, आप ही ख्याल रखती हैं। पहले भी खुदा को आपको हमेशा सुखी रखे और बहुत कुछ दे, मोहब्बत भी, दौलत भी और इज़्ज़त से ज़्यादा और सब कुछ। जोसेफ ने दिल से इसे दुआ दी। शुक्रिया भाई, तुम्हारे लिए भी मेरी यही दुआ है। वो शुक्र आमेज़ लहजे में बोली। थैंक्स, मैं चलता हूँ, सुबह आऊँगा। ओके, सुबह 10 बजे आ जाना। इसके जाने के बाद वो असर की नमाज़ अदा करने के लिए लॉन्च में आ गई। रिजवान इसे ढूंढता हुआ लॉन्च में आया तो वो दुआ मांग रही थी। रिजवान खामोशी से सोफे पर बैठ गया और इसके पुरनूर चेहरे को देखने लगा। आसमानी रंग के लिबास में इसी रंग का दुपट्टा चेहरे के गिर्द लपेटे वो बहुत खुशो के साथ दुआ मांगने में मगन थी। रिजवान को वो आसमान के दामन पर चमकता 14वीं का चांद लग रही थी। दुआ ख़त्म करते ही इसने चेहरे पर हाथ फेरा, फिर खामोशी से तस्बीह की जाए नमाज की तह लगा दी। रिजवान की आमद इसकी खुशबू से उसे पता दे चुकी थी। वो जाए नमाज उठाकर खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम। रिजवान ने इसके देखने पर दोस्ताना अंदाज में सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो रज़ी। इसने जाए नमाज रख कर दुपट्टा खोलते हुए पूछा। बहुत खुश नसीब, बहुत खूबसूरत।
بہت خوبصورت، بہت خوش جمال، بہت محبت کے لائق۔ وہ اس کی محبتوں میں سرشار تھا، اسی حوالے سے کہہ رہا تھا۔ وہ بھی سمجھ گئی تھی مگر شرارت سے بولی، بہت خوش فہم، بہت خوش گمان ہے نا؟ نہیں، جسے تمہاری محبت کے خزانے مل جائیں اسے ایسی ہی خوش فہمیاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ تم نے ہی تو مجھے ایسا سمجھا ہے، تمہارے پیار کا اثر ہے یہ تو، اس کا پیار کا جو تمہیں مجھ سے ہے۔ وہ محبت سے اسے دیکھتے ہوئے نرم لہجے میں بولا، تو وہ نظریں چرا کر بولی، کون سی محبت، کون سا پیار، اس سادگی پہ کون نہ مر جائے، اے خدا۔ رضوان ہنس دیا، چائے لاؤں تمہارے لیے؟ تم چائے کے بہانے میری بات گول کرنے کی کوشش نہ کرو، آج تو میں جواب لے کر ہی جاؤں گا۔ کیسا جواب؟ وہ اپنے دل کے بے قابو ہوتی ہی دھڑکنوں میں سنبھلتے ہوئے بولی، یہی کہ مجھ سے شادی کب کرو گی؟ رضی، رضی پلیز، نو مور انکار۔ وہ اس کی بات کاٹ کر اٹل لہجے میں بولا، میں تمہارے تایا ابو اور چچا کے پاس ممی ڈیڈی کو سمجھانے بھیجوں گا تاکہ وہ تمہارا اور میرا رشتہ طے کر دیں۔ نہیں رضی، تم ممی ڈیڈی کو وہاں نہیں بھیجو گے، اس نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ آخر کیوں رجا؟ وہ بے قراری سے بولا اور اٹھ کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ کیونکہ میں تمہارے قابل نہیں ہوں رجا، میں نے پہلے بھی تمہیں منع کیا تھا اور اب آخری بار کہہ رہا ہوں، آئندہ اگر تم نے یہ بات کہی تو سچ مچ میرا ہاتھ اٹھ جائے گا تم پر۔ وہ غصے میں آتے ہوئے بولا تو اس نے اس کے پیار پر نثار ہوتے ہوئے مسکراتے ہوئے پوچھا، اتنا حوصلہ کہاں سے لاؤ گے؟ جہنم سے، جانتی ہو نا اپنے متعلق میری جذبات سبھی ستاتی ہو مجھے۔ میں مجبور ہوں رضی، مجھے ڈر لگتا ہے۔ وہ افسردگی سے بولی، کیوں ڈرتی ہو تم؟ رجا، ہر مرد لکی نہیں ہوتا۔ رضوان نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تو اس کی زبان سے لکی کا نام سن کر اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی، آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، اس کے اندر آندھیاں چلنے لگیں۔ تم؟ کیا رضی سب جانتا ہے؟ اس نے سوچا، وہ اس کی حالت دیکھ رہا تھا۔ تم رضی، تم جانتے ہو سب؟ وہ مشکل بول پائی، ہاں میں سب کچھ جانتا ہوں۔ وہ نرمی سے بولا تو وہ بے بسی اور دکھ سے نفی میں سر ہلاتی صوفے پہ گرنے کے انداز میں بیٹھ گئی۔ وہ رضوان کی نظروں میں تو نہیں گرنا چاہتی تھی، اس کے سامنے تو اپنا یہ باب حیات نہیں کھولنا چاہتی تھی، اس کی نظروں میں اپنا وقار اور پیار برقرار رکھنا چاہتی تھی، اور اب یہ انکشاف وہ خود کر رہا تھا کہ وہ لکی کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے، تو اس کو اپنا آپ ختم ہوتا ہوا گہری کھائی میں گرتا ہوا محسوس ہوا۔ رضی، تم سب کچھ جانتے تھے پھر بھی ایسی باتیں کر رہے ہو؟ اس لیے رجا کہ میں نے تم سے سچی اور بے غرض محبت کی ہے۔ لکی ان لکی تھا، اس نے تمہاری قدر نہیں کی، دولت کی محبت میں اس نے تمہیں گنوا دیا۔ تم کچھ جانتے ہو؟ وہ خود کو بمشکل سنبھالتے ہوئے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تمہاری لکی سے دوستی، کورٹ میرج، طلاق، لکی کا تمہیں مارنے کی کوشش کرنا، تمہارا وہ ایکسیڈنٹ، ابارشن، تمہیں لکی نے بائک سے ٹکر ماری تھی، میں ہی تمہیں ہاسپٹل لے گیا تھا۔ تم نے جس ذہانت سے لکی سے چھٹکارا حاصل کیا تھا اس پر اسے غصہ تو آنا ہی تھا، اس میں کے سامنے جا کر تو نہیں، البتہ مارنے کی کوشش کے جرم میں پولیس کے حوالے کروا دیا تھا۔ کافی مرمت ہوئی تھی اس کی، اور وہ کبھی تمہارے سامنے نہ آنے کی گارنٹی دینے پر چھوڑا گیا تھا۔ ہمارے واقف اور دوست احباب ہیں، پولیس نے تمہارا نام نہیں آنے دیا تھا۔ تم نے پوچھا تھا نا مجھے تم پہ کبھی غصہ آیا ہے؟ تو رجا ڈیئر، مجھے تم پر ایک بار ہی غصہ آیا تھا، جب تم نے لکی سے کورٹ میرج کر لی تھی۔ تم فاروق سے شادی کر لیتی تو مجھے اتنا دکھ نہ ہوتا، لیکن لکی تمہارے ساتھ مخلص نہیں تھا، اس وقت مجھے تم پر بہت غصہ آیا تھا۔ پھر میں نے خود کو سمجھا لیا تھا کہ تم بھی تو انسان ہو، تم سے غلطی نہ ہو یہ کیسے ممکن ہے؟ تمہیں مجھ سے نفرت نہیں ہوئی رضی؟ اس نے حیرت سے اس کے انکشافات پر سن کر بھیگی آواز میں پوچھا تو اس نے اس کے سامنے بیٹھے ہوئے کہا، محبت ہو چکی تھی، پھر بھلا نفرت کیسے ہوتی؟ میں محبت کرتا تھا تم سے۔ محبت کا دعویٰ تو فاروق نے بھی کیا تھا، مگر انہوں نے طلاق کے بعد مجھ سے شادی سے انکار کر دیا تھا۔ وہ تب بھی محبت کے دعوے دار تھے، لیکن وہ مجھے اپنانے کا ظرف نہیں رکھتے تھے، ان کا خیال میں میری غلطی ناقابل تلافی اور ناقابل معافی تھی۔ وہ واپس کینیڈا چلے گئے تھے، سنا ہے کہ اب تک شادی نہیں کی، حالانکہ میں نے انہیں اپنا پابند نہیں کیا، انکار انہوں نے خود کیا تھا۔ شاید میری غلطی اتنی ہی سنگین تھی۔ تمہیں پتہ ہے رضی، مجھے محبت دینے والوں نے، عظیم والا کے لوگوں نے 2 سال تک کتنی نفرتیں دیں، طعنے، دشناز، طنز، حقارت، ذلت دی، مجھے سب پتہ ہے رجا۔ وہ گہرا سانس لے کر بولا، پتہ تھا تو پہلے کیوں نہیں آئے تھے؟ مجھے کیوں نہیں بچایا لکی سے؟
मुझे उससे मोहब्बत तो नहीं थी, मैंने तो फ़र्रुख से शादी ना करने की ज़िद में राह फ़रार इख्तियार की थी। मुझे क्या पता था मेरी छोटी सी गलती इतने बड़े तूफ़ान के पेश खैमा साबित होगी। मुझे उन सब की नफ़रतों ने नहीं जीने के लिए आमादा किया था। मैं सिर्फ इसीलिए बहादुर बन गई थी कि ताकि उन सब पर साबित कर सकूं कि मैंने एक गलती और हिमाकत पर, एक हादसे पर अपनी सारी ज़िंदगी हार कर नहीं बैठ सकती। मैं उनके बगैर भी बहुत कुछ कर सकती हूँ, ज़िंदा रह सकती हूँ, मगर काश काश रज़ी तुमने मुझे लकी से बचा लिया होता, या काश तुम्हें मेरी गलती, इस गलती का इल्म ही ना होता। मैं तुम्हारी नज़रों में गिरना तो नहीं चाहती थी, वो रोते हुए बोली। वो इस वक्त बहुत हारी हुई लग रही थी। रेजा, अगर वाकई सच्चे दिल से मोहब्बत की जाए ना, तो मोहब्बत नज़रों से कभी नहीं गिरती। मोहब्बत तो बहुत बुलंद मकाम रखती है। तुम मेरी नज़रों से कैसे गिर सकती हो? तुम तो मेरी मोहब्बत हो, मेरी आंखों का नूर हो, दिल का सुरूर हो। वो इसके बालों को छेड़ते हुए मोहब्बत से उसे देखते हुए बोला, सब कुछ जानते हुए भी रज़ी वो हैरान से शादा थी, आप दीदा थी। अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल न भूलें।